बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज हम बात करने वाले हैं बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की और 93 लाख घरानों की। हुकूमत की तरफ से 93 लाख घरानों के लिए नया पैगाम जारी कर दिया गया। अब 93 लाख घराने ये वाला काम करेंगे तो उनको पैसे मिलेंगे, वरना उनके पैसे बंद हो जाएंगे। एक के बाद एक नई अपडेट आ रही है और हुकूमत की तरफ से सख्ती भी की जा रही है। आप जानते हैं बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम को बेहतर बनाने के लिए ये इक़दाम किए जा रहे हैं। इससे पहले हमें ये अपडेट मिली थी कि हुकूमत की तरफ से जो गुर्बत का स्कोर है वो मज़ीद कम किया जा रहा है। अगर गुर्बत का स्कोर मज़ीद कम हो जाता है तो उससे तकरीबन 20 से 30 लाख ख़ानदान फिर इस प्रोग्राम से बाहर हो जाएंगे और उनको यहाँ से कुछ नहीं मिलेगा। लेकिन जैसे ही मैंने DG BISP प्रोग्राम उनकी बात सुनी, उन्होंने जो पैगाम आवाम के लिए दिया, उससे एतमाद भी हुआ और उससे उम्मीद भी जागी कि अब हुकूमत की तरफ से कुछ अच्छी पॉलिसी जारी की जाएगी जिससे गरीब ख़ानदानों का फ़ायदा होगा। आप जानते हैं 93 लाख घरानों के लिए जो नया पैगाम जारी किया गया है ये उन बेनिफिशरीज़ के लिए है जो रेगुलर यहाँ से पेमेंट ले रहे हैं। लेकिन इसके साथ हुकूमत की तरफ से 25 करोड़ आवाम के लिए भी पैगाम जारी किया गया है जो कि BISP प्रोग्राम के हवाले से है। तो इन लोगों को क्या करना होगा, किस तरीके से बेनज़ीर कफ़ालत प्रोग्राम में अभी शामिल होंगे और किन लोगों के यहाँ पर पैसे बंद होंगे, मुकम्मल डिटेल आप लोगों के सामने रखेंगे ताकि आप लोगों को यहाँ पर मालूम हो सके। और हमारी हमेशा से ये कोशिश रही है कि बर वक्त ऑथेंटिक और दुरुस्त मालूमात आप लोगों तक बर वक्त पहुँचाई जाए। अब 93 लाख घरानों के लिए हुकूमत की तरफ से पैगाम जारी किया गया है और ये पैगाम तमाम ख़वातीन कान खोल कर सुन लें। पहले नंबर पे हुकूमत की तरफ से जो गुर्बत का स्कोर कम करने के हवाले से बातें चल रही थी और ये सुनने में आ रहा था कि 25 गुर्बत का स्कोर कर दिया जाएगा, तो उसके हवाले से अब DG BISP प्रोग्राम के जो चेयरपर्सन हैं उन्होंने भी यहाँ पर कहा है कि हमने आवाम को यहाँ पर सपोर्ट करना है और उसके लिए बहुत ज़्यादा कोशिश करनी है। तो उसके साथ ही DG की जानिब से जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई है उसमें उन्होंने कहा है कि अभी हम गुर्बत का जो स्कोर है वो कम नहीं कर रहे। अभी जो गुर्बत का स्कोर है वो 32 है और अल्लाह न करे अगर 32 से हुकूमत गुर्बत का स्कोर नीचे लेकर आती है, यहाँ पर 25 तक लेकर आती है, तो इससे यकीनी बात है कि 40 लाख ख़ानदान तो वैसे ही बाहर हो जाएंगे 93 लाख में से। बाकी फिर 53 लाख जो घराने वो बचेंगे। लेकिन हुकूमत ने यहाँ पे थोड़ी सी नरमी दिखाई है और यहाँ पर प्रेस कॉन्फ्रेंस आ चुकी है जिसमें बताया गया है कि जो गुर्बत का स्कोर है वो कम नहीं किया जा रहा, जितना आपका स्कोर है उसके मुताबिक आपको यहाँ पर आहल किया जा रहा है और 32 ही यहाँ पर जो स्कोर है उसको फाइनल रखा गया है। और इसके साथ एक और जो अपडेट है, क्योंकि आज की वीडियो में मैं 3 अपडेट आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ कि किन लोगों के यहाँ पर पैसे बंद हो जाएंगे। वो ख़ानदान जो रेगुलर बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से अब पेमेंट ले रहे थे, जब से एहसास कफ़ालत प्रोग्राम शुरू हुआ 2018 से लेकर 2024 तक अब तक पेमेंट लेते आए हैं और उन्होंने अगर अभी तक अपना जो सर्वे है वो अपडेट नहीं करवाया, उस सर्वे में कोई तब्दीली नहीं करवाई, तो फिर मेरे भाई कान खोल कर सुन लें, आप लोगों के पैसे बंद हो जाएंगे। हुकूमत ने आप लोगों को वार्निंग दी, पहले जनवरी तक दी, फिर उसके बाद मार्च तक का टाइम दिया, फिर जून तक का टाइम दिया और अब 31 अगस्त फाइनल डेट आप लोगों के लिए रख दी गई है। अगर आप 31 अगस्त तक सर्वे का हिस्सा नहीं बनते, सर्वे में शामिल नहीं होते, तो आप लोगों के पैसे आना बंद हो जाएंगे, फिर आप लोगों को यहाँ से कुछ नहीं मिलेगा। तो वो ख़ानदान जिन्होंने अभी जनवरी के बाद, जनवरी 2024 के बाद अभी तक सर्वे नहीं करवाया ना, वो जाकर अपना लाजमी सर्वे करवाएं। अगर आप इस सर्वे का हिस्सा नहीं होंगे तो आप लोगों को BISP प्रोग्राम से निकाल दिया जाएगा और इसकी जगह पर नए ख़ानदानों को शामिल किया जाएगा। और वो ख़ानदान जो अभी तक बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में शामिल नहीं हो सके उनके लिए यहाँ पर गुड न्यूज़ है, और जो पहले से शामिल हैं उनके लिए भी एक गुड न्यूज़ है, ये भी मैं आपको देता चलूँ। वो ख़ानदान जो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में अभी तक शामिल नहीं हुए, हुकूमत ने मज़ीद 7 लाख घरानों के लिए कोशिशें शुरू कर दी है। हुकूमत ने कहा है कि हम पाकिस्तान से गुर्बत का ख़ात्मा चाहते हैं और इसके लिए बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में सर्वे का सिलसिला जारी है। अगर आप ये सर्वे करवा लेते हैं तो आपका अगर गुर्बत का स्कोर 32 से कम आ जाता है
تو آپ لوگ یہاں پر لکی ہیں، آپ کا نام بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں شامل کر لیا جائے گا اور آپ لوگوں کو حکومت کی طرف سے یہاں پر نئی جو قسط ہے وہ ملے گی۔ اور ایک بات اور بھی سن لیں، یہ مجھے یاد نہیں رہا، میں آپ کو پھر سے بتا رہا ہوں کہ جو اپڈیٹ ہے ایک اور بھی ہے، اور وہ یہ ہے کہ جو حالیہ قسط اب حکومت نے جاری کرنی ہے، ان دنوں جو حکومت نے پیسے دینے ہیں، یہ پیسے اب تمام خاندانوں کو نہیں مل سکیں گے، یہ صرف مخصوص خاندانوں کو ملیں گے۔ جو لوگ اب اس سروے کا حصہ نہیں ہوں گے، جو اب حکومت نے ریسنٹلی جاری کیا ہے، جو حکومت نے جرگے کے بعد کہا تھا کہ آپ کروا لیں، تو وہ خاندان اب اس پروگرام کا حصہ نہیں ہوں گے جنہوں نے 31 اگست تک سروے نہ کروایا، ان کی جو قسط ہے وہ روک لی جائے گی۔ اور جو لوگ اس ڈر سے سروے نہیں کروا رہے کہ ہمارے پیسے بند نہیں ہو جائیں گے، ہمارے پیسے بند ہو جائیں گے، تو یہ دیکھیں حکومت نے پہلے ہی کہا تھا اگر آپ سروے نہیں کروائیں گے تو آپ کے پیسے بند ہوں گے۔ اگر آپ سروے کروا لیں گے، کچھ لوگ اس لیے ڈر رہے ہیں کہ ہمارا جو غربت کا سکور ہے وہ بڑھ جائے گا۔ تو میں نے ایک لیٹسٹ اپڈیٹ جاری کی تھی چند روز پہلے، میں کوشش کروں گا اس کا لنک دے دوں اور آپ کو سائٹ کا لنک بھی دے دوں، وہاں پر بھی جا کر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کس طریقے سے آپ نے سروے کروانا ہے۔ آپ نے تمام چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے جو سوالات تھے وہ بھی میں نے آپ لوگوں کے سامنے پیش کیے تھے کہ یہ سوالات آپ نے کرنے ہیں، یہ سوالات وہ کریں گے اور آپ نے اس طرح سے جوابات دینے ہیں۔ تو وہ تمام پالیسیوں کو آپ نے دیکھ لینا ہے، ریڈ کر لینا ہے، اور اس کے بعد آپ نے سروے کروانا ہے۔ انشاءاللہ آپ لوگ یہاں پر اہل بھی ہوں گے اور آپ لوگوں کو حکومت کی طرف سے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں شامل بھی کیا جائے گا۔ اگر آپ سروے نہیں کرواتے تو اس کا حل کیا ہے؟ اس کا حل یہی ہے کہ پھر آپ لوگوں کو نکال دیا جائے گا۔ تو بہتر یہ ہے کہ ایک مرتبہ آپ ٹرائی کر لیں، ٹھیک ہے؟ اور جو لوگ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں اب سروے کروا رہے ہیں، رجسٹریشن کروا رہے ہیں اور وہ اس میں نااہل ہو جاتے ہیں، تو یہ ایک نئی پالیسی آ چکی کہ 3 سال تک آپ کو انتظار کرنا پڑے گا۔ 3 سال تک آپ لوگ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کا سروے نہیں کروا سکیں گے۔ لیکن جو سب سے اچھی اپڈیٹ ہے وہ یہ ہے کہ اگر آپ کا نام بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی لسٹ میں شامل ہو جاتا ہے، غربت کا سکور 32 ہو جاتا ہے، تو پھر آپ لوگوں کو 3 سال تک یہاں پر امداد ملے گی۔ لیکن پھر بھی آپ کو پالیسی پر عمل کرنا پڑے گا۔ اگر آپ نے درمیان میں پالیسی پر عمل نہ کیا، مثال کے طور پہ آپ نے کوئی پراپرٹی وغیرہ خریدی یا آپ کے بینک اکاؤنٹ کے اندر لاکھوں روپے آ گئے، یا اس طرح کی کوئی آپ نے حکومت کی طرف سے جو اسکیمیں چل رہی ہوتی ہے، جس طریقے سے FBR کے اندر آپ نے جو ہے رجسٹریشن کروائی اور اس کے بعد آپ نے پراپرٹی لی یا آپ نے کوئی گاڑی کی رجسٹریشن کروائی، تو پھر آپ کو اس پروگرام کا حصہ نہیں بنایا جائے گا، آپ کو فوری طور پہ اس پروگرام سے نکال دیا جائے گا۔ اور جو رجسٹریشن کا سلسلہ ہے، جو سروے کا سلسلہ ہے، یہ حکومت جاری و ساری رکھے ہوئے ہے۔ اس کو حکومت نے پہلے بھی بند نہیں کیا تھا اور اب بھی بند نہیں کرے گی۔ لیکن جن لوگوں کو یہاں پر پیسے مل رہے ہیں نا، نقصان ان کا ہے۔ اگر وہ نہیں کرواتے سروے، وہ نہیں شامل ہوتے اس رجسٹریشن میں، تو پھر ان کو نکال دیا جائے گا۔ اور ایک گڈ نیوز ہے پنجاب والوں کے لیے۔ دیکھیں جو لوگ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں شامل ہوتے ہیں، جن کا غربت کا سکور کم ہوتا ہے، انتہائی کم ہوتا ہے، ان کو حکومت بہت اچھے طریقے سے یہاں پر سپورٹ کرتی ہے۔ تو ان کے لیے حکومت نے سولر پینل کی جو اسکیم ہے وہ متعارف کروا رکھی ہے، تو ان کو سولر پینل جو ہے وہ حکومت کی جانب سے پرووائڈ کیا جائے گا جن کے 200 یونٹ سے کم ہے۔